फैटफ शराइत पूरी होने पर वज़ीर आज़म की कौम को मुबारकबाद। सिविल और मिलिट्री टीम को खिराज तहसीन पेश। GHQ में कायम कोर सेल ने अहम कामयाबी में कलीदी किरदार अदा किया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो की क़यादत में उनकी टीम भी मुबारकबाद की मुस्तहिक। FATF का एलामिया पाकिस्तान की आलमी साख की बहाली का एतराफ़ है। आने वाले वक्त में पाकिस्तान को मज़ीद कामयाबियाँ मिलेंगी। शहबाज शरीफ पुरुम्मीद। वज़ीर आज़म का वज़ीर ख़ारजा को टेलीफोन। शहबाज शरीफ की FATF के अहदाफ की तकमील पर मुबारकबाद। तमाम सलाहियतें बरोए कार लाकर मुल्क को मुश्किलात से निकालने की जिद्दोजहद जारी रहेगी। बिलावल भुट्टो का FATF has now acknowledged by consensus, which is important to emphasize, that all action items have been largely addressed by Pakistan. The 2018 action plan has been closed and no pendency of action remains on part of Pakistan. This is an effort for the state of Pakistan. Governments will come and go, but Pakistan's consensus and Pakistan's efforts on this, I hope, will continue in stride. I'm confident that with this good news from FATF, it will restore confidence in our economy and will give us a much needed boost. फैटफ मुबालिक पाकिस्तान की शानदार कारकर्दगी के मोहतरफ। तमाम शराइत पूरी करने की कोशिशों को तस्लीम किया गया। FATF का इक़दाम पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने की कड़ी उम्मीद है। अक्टूबर तक अमल मुकम्मल कर दिया जाएगा। हुकूमतें आती जाती रहती हैं। इस मामले पर रियासत ने जो काम किया वो काबिल तारीफ है। आलमी इदारे के फैसले से मुल्क की मईशत बेहतर होगी। ये इख्तिताम नहीं, आगाज है। अपनी कोशिशें जारी रखेंगे। वज़ीर ममलिकत हिना रबानी खर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। फैटफ प्लान्स की तकमील बड़ी कामयाबी। एक्शन प्लान पर अमल से वाइट लिस्ट की राह हमवार हुई। कोर सेल ने सिविल मिलिट्री कोशिशों के जरिए अमल दरामद यकीनी बनाया। GHQ में कायम सेल की कोशिशों से पाकिस्तान का सर फखर से बुलंद हो गया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने दर्जनों कवानीन पास कराए। पिछले 3.5 साल में हज़ारों अफसरान की ट्रेनिंग की गई। इसके अलावा और ये फाइनेंशियल सिस्टम हमारा जो है वो अपग्रेड किया गया। करेंसी की जो स्मगलिंग के एतराज़ात होते थे उसके ऊपर क्रैक डाउन किया गया। मुश्किल फ़ेज़ अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गया है। और जो काम हमने किया है पिछले 3-4 साल में, मैं आपको पूरे दावे से कहता हूँ कि दुनिया में अगर कहीं बेहतरीन काम हुआ है फैटफ के ऊपर तो वो पाकिस्तान के अंदर हुआ है। FATF से मुताल्लिक मुश्किल मरहला मुकम्मल। तहरीक इंसाफ ने दर्जनों कानून मंजूर कराए। 34 में से 32 नकात भी मुकम्मल किए। बॉर्डर्स पर करेंसी स्मगलिंग पर कार्रवाइयाँ की गईं। मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ क्रैकडाउन भी शामिल। 3.5 साल के दौरान तरसीलात सर में इजाफा हुआ। अदलिया और सिक्योरिटी इदारों की कारकर्दगी भी बेहतरीन रही। फैटफ के प्लेटफॉर्म पर भारत बेनकाब हुआ। हमाद अजहर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान की अक्टूबर से पहले ग्रे लिस्ट से निकलने की कवी उम्मीद। सारा क्रेडिट इमरान खान हुकूमत, पाक फौज और सेली इदारों को जाता है। मौजूदा असम्बलियों की कोई अहमियत है नापसीराई। ये भारत से तिजारत के लिए मरे जा रहे हैं। शेख रशीद की नुक्ताचीनी। फैटफ में हमारी कामयाबी में बहुत से लोगों का शानदार किरदार। चेयरमैन HBL सुल्तान अली अलाना को खिराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ, जिन्होंने पाकिस्तानी टीम की रहनुमाई के लिए आला आलमी माहिरीन की खिदमत हासिल की। अली जैदी का ट्वीट। इमरान खान की हुकूमत ने 2 साल लगा के बड़ी मेहनत और तंदही के साथ 36 पॉइंट्स क्लियर किए जो फैटफ की ज़रूरत थी। इन्होंने तो 1.5 महीने में आके अभी तो फैटफ का इजलास भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। ये अपना क्रेडिट ले रहे हैं कि जी हमने बड़ा अच्छा काम किया। खुशखबरी अब मिलने वाली है पाकिस्तानियों के फैटफ से ग्रे लिस्ट से इमरान खान और उनकी टीम की मेहनत की वजह से पाकिस्तान निकल के वाइट लिस्ट में आ रहा है। तहरीक इंसाफ ने अपने दौर में FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने की भरपूर जिद्दोजहद की। इमरान खान की मेहनत के सबब पाकिस्तान वाइट लिस्ट में आएगा। 1.5 माह की हुकूमत मामले पर बिला वजह क्रेडिट ले रही है। इमरान इस्माइल की प्रेस कॉन्फ्रेंस।
امن دشمنوں کے خاتمے کا مشن، سیکیورٹی فورسز کا میران شاہ میں آپریشن، ایک دہشت گرد ہلاک، فائرنگ کے تبادلے میں نائک زاہد احمد وطن پر قربان، دہشت گردوں سے بڑی تعداد میں گولہ اور بارود برآمد، خیبر کے علاقے وادی تیرہ میں خالی مکان سے ملنے والا 15 کلو مواد ناکارہ بنا دیا گیا۔ عامر لیاقت کا پوسٹ مارٹم کرانے کی درخواست منظور، کراچی کی مقامی عدالت نے میڈیکل بورڈ بنانے کا حکم دے دیا، اہل خانہ نے پوسٹ مارٹم کرانے کی مخالفت کی تھی۔ عوام کو ایک اور زوردار جھٹکا لگانے کی تیاری، بجلی 7 روپے 96 پیسے فی یونٹ مہنگی ہونے کا امکان، مئی کے لیے ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ قیمت میں اضافے کی درخواست دائر، نیپرا میں سماعت 27 جون کو شیڈول۔ پنجاب میں بھی بجلی بچت پلان پر عمل درآمد کا فیصلہ، صوبے بھر میں بازار رات 9 بجے بند کرنے کی تجویز، ریسٹورنٹس اور ہوٹل بھی جلد بند کرنے پر غور، میڈیکل سٹور، بیکریز، پیٹرول پمپس کو استثناء ہوگا، پہلے مرحلے میں پابندی 2 ماہ کے لیے ہوگی، وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کی تاجروں سے ملاقات آج متوقع۔ ایوان اقبال میں پنجاب اسمبلی کا اجلاس، 15 منٹ کی تاخیر سے شروع ہونے والی کارروائی میں بجٹ پر بحث، وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز بھی اجلاس میں شریک، اپوزیشن لیڈر غیر حاضر۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے احسن اقدام، کینسر کی مفت ادویات کے لیے نقد رقم مریضوں کے اکاؤنٹ میں منتقل ہوگی، میو اسپتال اور پنجاب بینک کے درمیان معاہدہ طے، بلا معاوضہ ادویات کی تسلسل سے فراہمی یقینی بنائی جائے گی، حمزہ شہباز کا عزم۔ جب فیٹف سے اچھی خبر آئی تو اسی وقت خان صاحب ان کے بہت سارے جو ہواری ہیں وہ نکل آئے کہ جی دیکھیں یہ ساری ہماری کامیابی تھی۔ جب مہنگائی ہوتی ہے تو مہنگائی کا یہ جو 2 مہینے بھی نہیں ہوئے جس حکومت کو، اس کے اوپر سارا وزن ڈال دیتے ہیں۔ مخالف امیدواروں کو اغوا کرنے کی باتیں محض الزامات، کراچی والوں نے جھوٹوں کو پہچان لیا ہے، فیٹف معاملے پر کامیابی میں سب کا کردار ہے، اچھی خبر آئی تو عمران خان بھی باہر نکل آئے، جب مہنگائی ہوتی ہے تو ملبہ نئی حکومت پر ڈال دیا جاتا ہے، ناصر شاہ کی میڈیا ٹاک۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر رد عمل، تحریک انصاف کا کل ملک گیر مظاہروں کا پلان، اسلام آباد کے F9 پارک میں احتجاج ہوگا، لاہور، کراچی، پشاور اور دیگر شہروں میں عمران خان کا خطاب بڑی اسکرینوں پر دکھایا جائے گا۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں نمایاں کمی، امریکی آئل فی بیرل نرخ 6.65% کمی کے بعد $109 میں فروخت، برطانوی خام تیل کی قیمتوں میں بھی 5.6% گراوٹ۔ پری مانسون جاری، مختلف شہروں میں وقفے سے بارش، لاہور میں کالی گھٹاؤں کا راج، اٹھمقام، کرک، گلیات، مری اور دیگر شہروں میں جل تھا لیک، ندی نالوں میں طوفانی، بادل برسنے کا سلسلہ مزید 2 روز جاری رہے گا، محکمہ موسمیات کی پیشگوئی۔ بارشوں سے آبی ذخائر کی صورتحال میں بہتری، مجموعی ذخیرہ 1,33,000 ایکڑ فٹ پر پہنچ گیا، منگلہ میں پانی کا ذخیرہ 1,02,000 ایکڑ فٹ ریکارڈ، ارسا نے اعداد و شمار جاری کر دیے۔